नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस असना में कि मैं हतीम में था, अचानक मेरे पास एक आने वाला आया, यानी कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इसने यहाँ से वहाँ तक मेरा सीना चाक किया, यानी हलक के गड़े से लेकर नाफ तक, फिर मेरा दिल निकाला। फिर एक सुनहरी तशत लाया गया जो ईमान से भरा हुआ था, फिर इसमें मेरा दिल धोया गया। और एक रवायत में है कि इसी तरह पेट को भी जमजम से धोया गया और इसमें ईमान और हिकमत भर दिए गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर मेरे पास एक चौपाया लाया गया जो खच्चर से छोटा और गधे से बड़ा था। वो बिल्कुल सफ़ेद था। इसका नाम बुराक है। इसका हर कदम इसकी हद्दे निगाह तक पड़ता था। फिर मुझे इस पर सवार किया गया और जिब्राईल मुझे अपने साथ ले चले, यहाँ तक कि पहले आसमान पर हम पहुँच गए। जिब्राईल ने कहा, दरवाज़ा खोलो। पूछा गया, कौन है? कहा, मैं जिब्रील हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? जिब्रील ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया, क्या इन्हें पैगाम देकर बुलवाया गया है? जिब्राईल ने कहा, हाँ। कहा गया, इन्हें खुश आमदीद, क्या ही मुबारक आने वाले हैं वो। और दरबान ने दरवाज़ा खोल दिया। जब मैंने आसमान पर कदम रखा तो देखा वहाँ आदम अलैहिस्सलाम है। जिब्रील ने कहा, ये आपके बाप आदम है, इन्हें सलाम करें। मैंने इनको सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और कहा, खुश आमदीद नेक बेटे और नेक पैगंबर। फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम मुझे लेकर दूसरे आसमान पर चढ़े और इसका दरवाज़ा खोलने को कहा। कहा गया, कौन है? कहा, मैं जिब्राईल हूँ। कहा गया, तुम्हारे साथ कौन है? कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया, क्या इन्हें पैगाम देकर बुलवाया गया है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। कहा गया, खुश आमदीद, बस आने वाला जो आया क्या अच्छा है। और दरवाज़ा खोल दिया। जब मैं अंदर दाखिल हुआ तो वहाँ याहिया और ईसा अलैहिस्सलाम थे, जो दोनों खालाजाद हैं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये याहिया और ईसा अलैहिस्सलाम है, इन्हें सलाम करें। मैंने इन्हें सलाम किया। इन दोनों ने सलाम का जवाब दिया और कहा, खुश आमदीद बरादर सालेह और पैगंबर सालेह। फिर जिब्राईल मुझे तीसरे आसमान पर लेकर चढ़े और दरवाज़ा खोलने को कहा। पूछा गया, कौन है? जिब्राईल ने कहा, मैं हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्या इन्हें पैगाम देकर बुलवाया गया है? हाँ। कहा गया, खुश आमदीद, बस आने वाला जो आया क्या अच्छा है। और दरवाज़ा खोल दिया गया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम थे और जिब्राईल ने कहा, ये यूसुफ है, इन्हें सलाम करें। मैंने इन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया और कहा, खुश आमदीद बरादर सालेह और पैगंबर सालेह। फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम मुझे लेकर चढ़े, यहाँ तक कि चौथे आसमान पर आ गए। यहाँ भी पूछने पर दरवाज़ा खोला गया और खुश आमदीद कहा गया। जब अंदर दाखिल हुआ तो वहाँ इदरीस अलैहिस्सलाम थे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये इदरीस है, इन्हें सलाम करें। मैंने सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और कहा, खुश आमदीद बरादर सालेह और पैगंबर सालेह। यही सिलसिला पांचवें आसमान पर हुआ और जब दरवाज़ा खुल गया तो अंदर हारून अलैहिस्सलाम थे। मैंने उन्हें सलाम किया और उन्होंने जवाब दिया, खुश आमदीद सालेह पैगंबर। फिर जब जिब्राईल मुझे लेकर छठे आसमान पर पहुंचे और दरवाज़ा खुलवाया गया, अंदर मूसा अलैहिस्सलाम थे। मैंने उन्हें सलाम किया और उन्होंने मुझे खुश आमदीद कहा। जब मैं वहाँ से आगे गया तो मूसा अलैहिस्सलाम रो पड़े। मैंने इनसे पूछा कि आप क्यों रोते हैं? उन्होंने कहा, मैं इसलिए रोता हूँ कि ये लड़का जो मेरे बाद नबी बनाकर भेजा गया, इसकी उम्मत के लोग मेरी उम्मत से ज़्यादा तादाद में जन्नत में जाएंगे। फिर जिब्राईल मुझे सातवें आसमान पर लेकर चढ़े और उन्होंने दरवाज़ा खोलने को कहा। फिर जब दरवाज़ा खुल गया
تو اندر ابراہیم علیہ السلام تھے۔ جبرائیل نے کہا یہ آپ کے باپ ہیں، انہیں سلام کریں۔ میں نے سلام کیا تو انہوں نے جواب دیا خوش آمدید نیک بیٹے اور نیک پیغمبر۔ پھر مجھے سدرۃ المنتہا کی طرف اٹھایا گیا تو اس کا پھل حجر شہر کے مٹکوں جیسا تھا اور پتے ہاتھیوں کے کانوں جیسے تھے۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہ سدرۃ المنتہا ہے۔ وہاں 4 نہریں تھیں، 2 نہریں جنت کے اندر اور 2 نہریں باہر۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ 2 نہریں کیا ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا 2 باطن والی نہریں وہ جنت میں ہیں اور جو 2 ظاہری ہیں وہ نیل فرات ہیں۔ پھر میرے لیے بیت المعمور بلند کیا گیا، پھر میرے لیے 3 برتن لائے گئے، اور ایک شراب، ایک دودھ اور تیسرا شہد کا۔ میں نے ان میں سے دودھ کا پیالہ لے لیا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہ وہ فطرت ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا کہ مجھ پر اور میری امت پر 50 نمازیں دن اور رات میں فرض کی گئیں۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب واپسی کے لیے آئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پھر ملاقات ہوئی تو انہوں نے فرمایا یہ 50 نمازیں بہت زیادہ ہیں، مجھے لوگوں کا تجربہ ہے آپ کی امت اس کا تحمل نہ کر سکے گی، واپس جائیے اور تخفیف کے لیے درخواست کیجیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس گئے تو 10 نمازیں معاف ہو گئیں، 40 رہ گئیں۔ پھر آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے، تب انہوں نے پھر وہی بات دہرائی، آپ واپس تشریف لے گئے تو 30 ہو گئیں۔ اسی طرح حضرت موسیٰ کے بھیجنے پر کم ہوتی ہوئی 20 اور پھر 10 رہ گئیں۔ اس پر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہی بات کہی، آپ پھر گئے تو اب 5 رہ گئیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پر بھی کہا کہ پھر واپس جائیے اور تخفیف کے لیے درخواست کیجیے۔ 5 نمازیں بھی آپ علیہ السلام کی امت کے لیے بھاری ہوں گی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب مجھے شرم آتی ہے، اتنی مرتبہ جا چکا ہوں کہ اب مزید جانے میں حیا محسوس کرتا ہوں، لہٰذا میں اسی پر راضی ہوں اور اس معاملے کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں موسیٰ کے پاس سے روانہ ہوا تو ایک ندا کرنے والے کی ندا آئی کہ میں نے اپنے فرض کو نافذ کر دیا ہے اور اپنے بندوں کا بوجھ ہلکا کر دیا ہے۔ ایک حدیث میں عرض ہے کہ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس مسجد اقصیٰ تشریف لائے اور وہاں سے براق پر مکہ مکرمہ مراجعت ہوئی، اور پورے سفر معراج کے دوران وقت بالکل نہیں گزرا، گویا جیسے وقت کہیں روک دیا گیا اور پوری کائنات کو کہیں تھام دیا گیا۔ یا یوں بھی ہو سکتا ہے کہ وقت سب کے لیے تو گزر رہا ہو لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ نے وقت کو روک دیا ہو۔ جی دوستو، ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج شریف پر دوزخ اور جنت کے مناظر دکھائے گئے۔ یہی ٹاپک ہمارا اگلی ویڈیو میں ہوگا، اسے بھی ضرور دیکھیے گا۔